checkers, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? I hope so guys, you all are doing absolutely great and fine. We are back again with a new reaction video. बहुत दिनों के बाद आज हम तारिक जमील जी का कोई बयान लेके आए हैं. बयान का टाइटल गाइस बहुत सुंदर है. टाइटल का सुंदर तो क्या, एक माँ के बारे में, सब काफी सही सा टॉपिक होने वाला है. वीडियो का टाइटल है एक माँ का दुख भरा वाक्य, फिरौन का जुल्म. तो इसमें फिरौन के बारे में जिक्र होगा आई थिंक. तो इसको सुनते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. और जो वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में वो जाके चेकआउट कर लो. और सभी से ये रिक्वेस्ट है कि व्लॉग्स हमारे देखो. हर बार बोलते हैं, लोग मेरे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है और यू कैन सर्च व्लॉग्स SN व्लॉग्स. कर ले 2000 साल पीछे चले जाएं. फिरौन दुनिया का वाहिद इंसान है जिसने कहा अना रब्बुकुमुल आला, मैं सबसे बड़ा रब हूँ. और अपने आप के रब होने का दावा इंसानों में सिर्फ फिरौन का है. उसकी बांदी मुसलमान हो गई, मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ लिया, ईमान छुपता नहीं, वो पता चल गया. फिरौन ने उसको पकड़वाया. उसकी 2 बच्चियाँ, एक दूध पीती एक साथ चलती, और उसने अपने दरबार में कड़ाह में तेल डलवाया, नीचे आग लगवाई, तेल उबलने लगा. जब वो पूरी ताकत से उबलने लगा तो उसने फिरौन ने उस औरत से, उस बांदी से कहा, ये आग तेरे सामने है, जलता हुआ तेल. मूसा के रब को मानेगी तो पहले तेरी बच्चियों को जलाऊंगा, फिर तुझे जलाऊंगा. और अगर मुझे रब मानेगी तो तेरे घर को सोने चांदी से बना दूंगा, तेरे घर को सोने चांदी से भर दूंगा. अल्लाह का पा लेना ये मेरी आप सबकी मेराज है, और अल्लाह को खो देना मेरे आप सब के लिए हलाकत और तबाही है. सुनो सुनो, उसने क्या कहा, क्या कहा. अल्लाह ने अपनी मोहब्बत को माँ से तशबीह दी है, बाप से नहीं दी. और छोटा बच्चा ज़्यादा ममता को लेता है. वो कहने लगी, फिरौन ये तो मेरी 2 हैं, मेरी 100 होती तो अल्लाह के नाम पे आज मैं कुर्बान कर देती. फ़ख्ज़ मा अंतक़ाफ़, कर जो तुझे करना है. तू पागल हो गया, गुस्से में कहने लगा, इसकी बड़ी बेटी को डाल दो. तो उन्होंने उसको यूं टांगों से पकड़ा और वो चीखती चिल्लाती हुई थी. माँ का एक बोल इसकी जान बचा सकता था. और फिर घर जाके तौबा कर लेती. वो कहती, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैंने कलमा कुफर कहा. उसको टांगों से पकड़ा हुआ है, उसके हाथ नीचे झोल रहे हैं, और वो अम्मा अम्मा भी कह रही कि मुझे बचा लो. माँ ने अपनी आंखों से बच्ची को तेल में यूं डूबते देखा, और फिर वो उभरी जैसे मछली तलने के लिए. जैसे मछली तली जाती तो बाहर आ जाती, ऊपर आ जाती, तो वो ऐसे बुलबुले उठ रहे थे. वो एक ही लम्हे में उसकी तो जान गई. एक आंसू का कतरा उसने नहीं निकलने दिया अपनी आंखों से. और अपने दिल को जब मजबूत किया तो मेरे रब की गैरत, मेरे रब की रहमत मोहब्बत हरकत में आई. अल्लाह ने माँ की आंखों से पर्दा हटा दिया, और माँ ने अपनी बेटी की रूह को निकलते देखा. और वो कह रही है, इस्बिरी या फ़इन्न लकी मिनल अज्रि कज़ा व कज़ा. माँ जी डरना नहीं, सब्र करो, जन्नत तैयार है, जन्नत तैयार है. मुशरो मासूम बच्ची को तो पता भी नहीं था कि क्या होने वाला है. उसको पकड़ के यूं डाला, उसकी तो आह भी ना निकली, और वो मछली की तरह तली गई. अब फिर माँ का कलेजा फटा. अल्लाह ने फिर आंखों से पर्दा हटाया और उन्हें अपनी बच्ची की रूह को निकलते देखा. और वो कह रही है, इस्बिरी या फ़इन्न लकी मिनल अज्रि कज़ा व कज़ा. माँ जी थोड़ी देर का सब्र, जन्नत तैयार है, जन्नत तैयार है, जन्नत तैयार है. अल्लाह को पाया, सब कुछ पाया. अल्लाह को खो दिया, सब कुछ खो दिया. जब इसको पकड़ के ले जाने लगे, उसने फिरौन को देखा. फिरौन उसकी आंखों में आंखें नहीं डाल सका, नजरें नीचे होगी उसकी. कहने लगी, मेरी एक बात मानोगे, मेरी एक ख्वाहिश पूरी करोगे? फिरौन ने पूछा, क्या? कि जब मैं भी जल जाऊं तो मेरी और मेरी बच्चियों की हड्डियों को इकट्ठे दफन करना, बाहर फेंक न देना, दफना देना. फिरौन ने कहा, तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी की जाए. उन्होंने कहा, पीछे हट जाओ, मैंने अल्लाह को जान देनी है, मुझे धक्का देने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने अल्लाह से मिलने जा रही हूँ. सुभान अल्लाह. जब अल्लाह मतलूब होता है तो मौत महबूब बन जाती.
جب اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے تو موت سے نفرت ہو جاتی ہے, مرنا عذاب نظر آتا ہے. وہ چھلانگ مار گئی, اللہ اکبر کا نعرہ لگاتی ہوئی, ہڈیاں ادھڑ گئیں, گوشت ادھڑ گیا, ہڈیاں باقی رہ گئیں. فرعون نے کہا ایک ہی جگہ ڈال دو, سب کو دفن کر دو. دفن 2000 سال کے بعد بچوں بچیوں, 2000 سال کے بعد موسیٰ علیہ السلام کے 2000 سال کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. 40 سال کی عمر میں نبوت ملی, 50 سال کی عمر میں معراج ہوا, 2050 سال کے بعد میرے نبی کی سواری بیت المقدس جا رہی ہے. اور بیت المقدس پر جب وہ اوپر پہنچے ہیں تو مصر وہاں سے قریب ہو جاتا ہے. جب وہ اترنے لگے تو میرے نبی نے کہا جبریل جنت کی خوشبو آ رہی ہے, جبریل جنت کی خوشبو آ رہی ہے. کہاں سے؟ ابھی تو جنت اوپر ہے, ابھی تو اوپر جانا ہے, تو یہ زمین سے جنت کی خوشبو کیا آ رہی ہے؟ تو جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ, فرعون کی ایک باندی تھی جو اللہ سے سودا کر گئی جان کا اور اپنی بچیوں کا, اس کی اور اس کی بچیوں کی ہڈیوں کو جہاں دفن کیا گیا ہے, یہ خوشبو جس دن انہیں دفن کیا تھا اس دن سے لے کر آج تک یہ خوشبو آ رہی ہے اور یہ قیامت تک آتی رہے گی. اللہ اپنے نام پہ قربان ہونے والوں کی یوں قیمت لگاتا ہے. پہلے اپنی منزل طے کرو, پہلے اپنی منزل طے کرو, پہلے اپنی منزل طے کرو کہ مجھے اپنی زندگی کی سے لینا کیا ہے. مجھے اللہ کو پانا ہے, مجھے اللہ کو پانا ہے. میں نے اللہ کی قسم, اگر اللہ راضی ہے تو پھر موت سے بڑھ کر کوئی تحفہ نہیں, اس سے بڑھ کر کوئی خوبصورت پیغام نہیں, اور اگر اللہ ناراض ہے تو موت سے خوفناک کوئی پیغام نہیں. صحیح میں یہ تھی ویڈیو ایم ٹی جے کی, وہ جو کیا ایم ٹی جے مولانا داری کی میل, مجھے کہیں کیا سنائی دیا تھا. تو اچھا, وہ جو عورت تھی ان کی بچیاں تھیں نا, وہ خود جنت میں چلی گئی نا, ان کو کوئی بھی پریکشا ٹائپ پاس کرنے کا نا موقع نہیں ملا ہوگا, وہ سیدھے ڈائریکٹ جنت میں گئی. صحیح بات ہے نا, کیونکہ انہوں نے اللہ کے نام پہ ہی وہ دیا تھا, قربانی دی تھی. مجھے دھکا مت دو, میں اللہ کے لیے اپنی جان دے, مجھے دھکا دینے کی ضرورت نہیں ہے نا. ان کو کہا تھا, فرعون نے کہا تھا کہ جا تو تم میرے کو بول لو کہ میرے کو خدا مانو, کہ تم موسیٰ کی جو اللہ ہے ان کو تم خدا مانو, تو تبھی تم بچ پاؤ گے. اگر اینڈ یہی سے ایسی چیزیں ہیں جو ہم لوگوں کو آئی تھنک کچھ شکشا ٹائپ دیتی ہیں نا, کہ تو آپ لوگ بھی اپنے دین کے لیے اس چیز کے لیے یہاں تک کر گزر جاؤ, ہے نا. اینڈ کافی صحیح ویڈیو ہے, کافی چیز سیکھ ملتے ہیں ہمیں اس سے, اپنے دین پہ بنے رہو نا, جو اللہ کہتے ہیں ان کی باتوں پہ چلو آپ لوگ. یہ تھی ویڈیو, اینڈ وہاں سے مطلب خوشبو آتی ہے نا, پتہ نہیں مجھے جگہ نہیں پتا میں کون سی, بیت المقدس کی کچھ ہے نا, وہی جگہ ہوئی ہوئی سعودی عرب میں. سو یہ تھی ویڈیو, اور ہوپ سو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.